बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। काफ़ी देर हो गई थी, चाइना के ऊपर कोई खबर नहीं आ रही थी, लेकिन अब अमेरिका ने हर साल की तरह चाइना के मिलिट्री के ऊपर एक एनुअल रिपोर्ट पेश की है। ये रिपोर्ट सेनेट को पेश की जाती है और इसमें चाइना के मिलिट्री पावर के बारे में अपनी सेनेट को इन्फॉर्म किया जाता है। इस साल भी जो रिपोर्ट पेश की गई है उसमें अमेरिका की तरफ से ये बताया गया है कि चाइना कुछ नए वेपन्स के ऊपर काम कर रहा है। जैसा कि हम जानते हैं कि ICBMs जो कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स होते हैं, वो इस वक्त दुनिया की बहुत कम कंट्रीज पोजेस करती हैं, जिनमें इस वक्त आप अमेरिका कह सकते हैं, रशिया कह सकते हैं, उसके अलावा चाइना, नॉर्थ कोरिया, इंडिया और इजराइल के पास भी ICBMs मौजूद हैं। अमेरिका, रशिया और चाइना तो सबकी समझ में आता है, लेकिन नॉर्थ कोरिया के पास भी ICBMs मौजूद हैं। उनमें से एक है हाओसोंग 14 जो कि 10,000 किलोमीटर की रेंज रखता है। एक है हाओसोंग 17 जिसके बारे में बताया जाता है कि वो 15,000 किलोमीटर की रेंज रखता है। इंडिया के पास भी एक अग्नि 5 ICBM है जिसकी रेंज जो है वो 7,000 से 10,000 किलोमीटर बताई जाती है। उसके अलावा इंडिया एक अग्नि 6 के ऊपर भी काम कर रहा है। इजराइल के पास भी एक जेरिको 3 ICBM मौजूद है जिसकी रेंज तकरीबन 11,000 किलोमीटर से ऊपर बताई जाती है। तो ये दुनिया के अंदर 5-6 कंट्रीज हैं जो कि ICBM पोजेस करती हैं। अब ICBM जो कंट्रीज पोजेस करती हैं उनके बारे में समझा यही जाता है कि इन ICBMs के ऊपर न्यूक्लियर वॉरहेड्स प्लेस किए जाएंगे और इन ICBMs को स्ट्रेटेजिक अहदाफ को अचीव करने के लिए फायर किया जाएगा। लेकिन इस वक्त चाइना और अमेरिका गेम को चेंज कर रहे हैं। इस रिपोर्ट में जो कि अमेरिका ने अभी रिसेंटली पेश किया अपनी सेनेट को, उसमें बताया गया है कि चाइना ऐसे ICBMs के ऊपर काम कर रहा है जिनके ऊपर चाइना न्यूक्लियर वॉरहेड्स की बजाय कन्वेंशनल वॉरहेड्स रखेंगे और उनको इस्तेमाल करेंगे टू टारगेट अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर्स। मैं आपको अपनी कुछ पुरानी वीडियोस में ये बता चुका हूं कि अमेरिका के बारे में कहा जाता है कि वो 2 तरीकों से इस दुनिया के ऊपर मिलिटरीली जो है वो हुकूमत करता है, एक सैटेलाइट्स के जरिए से और दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर्स के जरिए से। ये 2 चीजें आप अमेरिका के आर्सेनल से निकाल दें तो अमेरिकन मिलिट्री जो है उसको कोई भी कन्फ्रंट कर सकता है। लेकिन ये 2 चीजें, एक सैटेलाइट और उसके एयरक्राफ्ट कैरियर्स, अमेरिका को बाकी दुनिया से जो है वो मुनफरिद बनाते हैं। खैर, अब इस इक्वेशन के अंदर अमेरिका और चाइना हाइपरसोनिक वेपन्स भी लेके आ रहे हैं, लेकिन अभी उनको थोड़ा सा टाइम लगेगा। एनीवे, अपने टॉपिक पे रहते हैं। रिपोर्ट ये भी कहती है कि चाइना अपने न्यूक्लियर आर्सेनल को बढ़ा रहा है और उसके साइज में इजाफा कर रहा है। पिछले 1 साल के दौरान चाइना ने अपने न्यूक्लियर आर्सेनल के अंदर तकरीबन 25% इजाफा किया और अब चाइना के पास न्यूक्लियर वेपन्स की तादाद जो है वो तकरीबन 500 हो गई है। और अमेरिकन का एक एस्टिमेट है कि 2035 तक चाइना इस तादाद को 1500 वॉरहेड्स तक ले जाएगा। खैर, 1500 वॉरहेड्स अमेरिका और रशिया के मुकाबले में बहुत थोड़े हैं। अमेरिका और रशिया के पास इस वक्त भी जो है वो कम से कम 5-5 हजार 6-6 हजार के करीब वॉरहेड्स मौजूद हैं। जब कोल्ड वॉर का पीक टाइम था तो उस वक्त अमेरिका और रशिया के पास तकरीबन 35-40 हजार के करीब जो है ये वॉरहेड्स मौजूद थे। खैर, अब दोनों ममालिक ने आपस में कुछ ट्रीटी साइन की हैं और इन वॉरहेड्स की तादाद जो है वो काफी ज्यादा कम कर लिया है। लेकिन चाइना अब अपने न्यूक्लियर आर्सेनल को बढ़ा रहा है और ख्याल ये किया जाता है कि उसका न्यूक्लियर आर्सेनल 2035 तक 1500 वॉरहेड्स के करीब हो जाएगा। जब चाइना 1500 वॉरहेड्स बना लेगा तो डेफिनेटली उनको डिलीवर करने के लिए भी उसको ICBMs, MRBMs इनकी जरूरत पड़ेगी, SLBMs की जरूरत पड़ेगी, तो उनकी तादाद भी ज्यादा होती जाएगी। और अब ये समझा जाता है कि चाइना एक नए किस्म के बैलिस्टिक मिसाइल क्लास के ऊपर जो है वो काम कर रहा है। और ये जो बैलिस्टिक मिसाइल की क्लास है, इसके बारे में कहा जाता है कि ये एयरक्राफ्ट कैरियर्स के ऊपर स्ट्राइक करने के लिए तैयार की जा रही है। जैसा कि हमें पता है कि चाइना के पास कुछ मीडियम रेंज वाले बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, DF-26 हैं, DF-21s हैं, जिनको चाइना वेस्टर्न पैसिफिक के अंदर अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर्स को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकता है। और इनको अमेरिकन जो है वो कैरियर किलर के नाम से जानते हैं। नॉर्मली तो आपने अगर किसी बहरी जहाज को सिंक करना है तो उसके लिए एंटीशिप क्रूज मिसाइल्स इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन चाइना अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर्स को निशाना बनाने के लिए पहली दफा बैलिस्टिक मिसाइल्स को आगे लेके आया। बैलिस्टिक मिसाइल को दूर से फायर किया जा सकता है और उसकी रेंज भी किसी भी क्रूज मिसाइल से काफी ज्यादा होती है। इस वक्त आई बिलीव दुनिया में जो मैक्सिमम रेंज वाले क्रूज मिसाइल्स हैं उनकी रेंज 2500-3000 किलोमीटर होगी, लेकिन बैलिस्टिक मिसाइल की रेंज जो है वो कई हजार किलोमीटर के अंदर होती है। लेकिन फिर यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ जाती है कि आपका जो बैलिस्टिक मिसाइल है उसके पास एक्यूरेट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, उसके पास एक्यूरेट एयरक्राफ्ट कैरियर की पोजीशनिंग होनी चाहिए और एयरक्राफ्ट कैरियर जो खुद से मनूवर कर रहा होता है, तो बैलिस्टिक मिसाइल के अंदर वॉरहेड भी ऐसा ही लगा होना चाहिए जो एयरक्राफ्ट कैरियर के साथ साथ मनूवर कर सके और उसको जाके स्ट्राइक करे। तो इस वजह से अब यह समझा जा रहा है कि चाइना ऐसे इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के ऊपर काम कर रहा है जो कि हो सकता है कि साइलो बेस्ड हो। उसके ऊपर चाइना कन्वेंशनल वॉरहेड लगाएगा और उन्हीं के ऊपर चाइना जो है वो न्यूक्लियर वॉरहेड्स भी लगा सकता है। MIRVs की सूरत में एक से ज्यादा न्यूक्लियर वॉरहेड लगा सकता है। और इससे पहले मैंने आपको बताया कि चाइना के पास जैसे कि DF-21 है, DF-26 है, ये मीडियम और इंटरमीडिएट रेंज के बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर्स को हिट करने के लिए यूज किए जाते हैं। तो एक लॉजिकल स्टेप था कि अब चाइना अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर्स को हिट करने के
لیے ایک انٹر کانٹیننٹل رینج والا بیلسٹک میزائل تیار کرے. امریکہ بھی بالکل ایسے ہی ایک پروگرام کے اوپر کام کر رہا ہے اور اس کو اس نے نام دیا ہوا ہے کنونشنل پرومپٹ اسٹرائک پروگرام. اس کے اندر امریکنز جو ہیں وہ بیسیکلی سب مرینز کے اوپر ایسے ہائپرسونک میزائلز رکھیں گے جو کہ کنونشنل وار ہیڈز کے ساتھ لیس ہوں گے اور دنیا کے اندر کسی بھی جگہ کے اوپر وہ اسٹرائک کر سکیں گے. فی الوقت چائنا کی اپروچ جو ہے وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. وہ ایسے بیلسٹک میزائلز کے اوپر کام کر رہا ہے جو کہ سائلو بیسڈ ہوں گے, روڈ موبائل ہو سکتے ہیں, لیکن وہ دنیا کے اندر کسی بھی جگہ پہ جا کے ایئر کرافٹ کیریئرز کو اسپیسیفکلی جو ہے وہ اسٹرائک کریں گے. اس سے بات جو ہے وہ کافی زیادہ بڑھ جاتی ہے. بڑھ کیسے جاتی ہے کہ پہلے تو جو چائنا کے بیلسٹک میزائلز تھے وہ صرف ویسٹرن پیسیفک کے اندر اپنی رینج رکھتے تھے. اب جب بات آئی سی بی ایمز پہ چلی جائے گی تو وہاں پہ جا کے چائنا دنیا کے کسی بھی پانی میں, اٹلانٹک اوشن ہو, پیسیفک اوشن ہو, انڈین اوشن ہو, کسی بھی پانی کے اندر چائنیز میزائل جو ہیں وہ ایئر کرافٹ کیریئرز کو اسٹرائک کر سکیں گے. اور اس طرح سے چائنیز اپنے جو میری ٹائم ٹریڈ روٹس ہیں ان کو سیف بنائے گا. اب یہ ایک بات جو ہے وہ بڑی عجیب سی آپ کو لگے گی کہ میری ٹائم روٹس کو کون سا خطرہ ہو سکتا ہے. ویل میں آپ کو یہ بات بتا دوں, آپ اگر خبریں پڑھیں تو آپ کو پتا لگے گا کہ یہ جو ویسٹرن وار شپس ہیں یہ کئی دفعہ نارتھ کوریا کے مرچنٹ شپس کو روکتے ہیں, پانیوں میں انٹرنیشنل واٹرز میں روکتے ہیں اور ان کی تلاشی وغیرہ لیتے ہیں, بدماشی کرتے ہیں. بیسیکلی رشیا کے مرچنٹ شپس کو انٹرنیشنل پانیوں میں روک لیتے ہیں, ایران کے مرچنٹ شپس کو انٹرنیشنل پانیوں میں روک لیتے ہیں. بیسیکلی جو ہے وہ ان کی بدماشی ہے ویسٹرن کنٹریز کی کہ جو دل چاہے کرتے ہیں. چائنا یہ سمجھتا ہے کہ کل کو یہ میرے بھی مرچنٹ شپس کو کسی بھی جگہ پانی میں روک لیں گے, کہیں گے جی تلاشی دو, آپ کوئی انلیگل اسلحہ تو نہیں کسی ملک میں پہنچا رہے, آپ جو مرضی کرو, آپ اسرائیل کو جتنا مرضی اسلحہ دو, لیکن اگر ایران کسی کو اسلحہ دے تو آپ اس بحری جہاز کو بدماشی سے روکو اور اس کا اسلحہ جو ہے وہ قبضے میں لے لو. تو ٹھیک ہے, جو کمزور ہے وہ تو بدماشی برداشت کر جاتا ہے, لیکن چائنا کمزور نہیں ہے, وہ امریکہ کی بدماشی نہیں برداشت کرے گا. اور وہ اب ایسے ویپنز تیار کر رہا ہے کہ جو کہ ان ویسٹرن کنٹریز کو اسٹرائک کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں. کیونکہ جس طرح امریکہ اور چائنا کے درمیان معاملات خراب ہوتے جائیں گے, کل کو ہو سکتا ہے کہ ایران, رشیا اور نارتھ کوریا کے مرچنٹ شپس کی طرح یہ ویسٹرن کنٹریز چائنیز مرچنٹ شپس کو بھی کسی جگہ پہ پانی میں روک لیں اور کہیں کہ جی آپ ہمیں تلاشی دو, چائنا کا کسی بھی جگہ پہ جا کے بلاکیڈ کر دیں. تو یہ جو ویسٹرن کنٹریز ہیں ان کی تو اپنی بدماشی چلتی ہے, لیکن بدماشی صرف وہی مانگتا ہے جو کمزور ہوتا ہے. جو کمزور نہیں ہے وہ کسی کی بدماشی بھی نہیں چلنے دیتا. اچھا, اب ان آئی سی بی ایمز کے ذریعے سے نہ صرف چائنا ایئر کرافٹ کیریئرز کو نشانہ بنا سکے گا بلکہ امریکہ اور ویسٹرن کنٹریز کے بڑے بڑے ڈسٹرائرز کو بھی نشانہ بنا سکے گا. تو یہ جو انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل چائنا خاص طور پہ نیوی کے لیے تیار کر رہا ہے, ان کے بارے میں سمجھا یہ جاتا ہے کہ یہ ویسٹرن پیسیفک کے باہر بیلنس آف پاور کو مینٹین رکھنے میں چائنا کی مدد کریں گے. ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ پیسیفک کے باہر چائنا کی جو نیوی ہے اس کی پریزنس کو بہت زیادہ نہیں ہے, بلکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل ہی نہیں ہے. امریکہ کی نیوی کی پریزنس جو ہے وہ پوری دنیا میں ہے. رشین نیوی جو ہے اس کے بارے میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی بڑے لمیٹڈ پانیوں کے اندر آپریٹ کرتی ہے. رشیا ویسے ہی اتنا زیادہ بڑا ہے کہ اس کی لمیٹڈ پانی بھی جو ہے وہ ایک طرف یورپ میں ہے اور دوسری طرف وہ پیسیفک کے اندر ہے. تو خیر رشیا کی تو کہانی اور ہے, اس کے تو اپنے مسئلے مسائل اتنے بڑے ہیں, جتنا اس کا سائز ہے اس کے مسئلے مسائل بھی اتنے ہی بڑے ہیں. تو آنے والے دنوں کے اندر امریکنز جو ہیں وہ اس رپورٹ کو بیس بناتے ہوئے اپنے سی بیس ایئر ڈیفنس سسٹمز کو جو ہے وہ مضبوط بنانے کی کوشش کریں گے اور اپنی سینٹ سے زیادہ پیسہ مانگیں گے کہ ہمیں مزید SM-6 میزائل سسٹم جو ہیں وہ چاہیے. اپنے ڈسٹرائرز کے اوپر ایجز ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ لگانے کی مزید ضرورت ہے. تو یہ کیٹ اینڈ ماؤس کا گیم تو چلتا رہے گا. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو, یہ تھی آج کی انفارمیشن. ہوپفلی آپ کو آج کی ویڈیو, آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.